आज हमारी ना पहली क्लास है यूट्यूब एडमिशन। ये हमारा सेकंड बैच है। पहली क्लास में ना मैं आपके साथ थोड़ी सी बातें करना चाहता हूँ, ताकि जहाँ प्रॉपर हम काम शुरू करें उससे पहले ना दो तीन चीज़ें आपको एक साथ क्लियर कर दूँ। पहली बात तो ये कि हम यूट्यूब ऑटोमेशन के जो हमारा जर्नी है ना उसे स्टार्ट कर रहे हैं। देखें, यूट्यूब में और यूट्यूब ऑटोमेशन में थोड़ा सा फ़र्क है। यूट्यूब में आप बैठ के रिकॉर्डिंग करते हैं, कैमरा यूज़ करते हैं, आपकी तस्वीर, आपकी वीडियो आती है, आपकी वॉइस आती है, आप व्लॉग बनाते हैं, कोई भी काम करते हैं तो वो आपका अपलोड होता है। लेकिन जो ऑटोमेशन है ना, इसमें आपने ना चेहरा दिखाना है ना आपकी आवाज़ आनी है। ये ऑटोमेशन है, लेकिन ऑटोमेटिक फिर भी नहीं है। ऑटोमेशन में भी करना आपने काम है, लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें एआई टूल यूज़ करते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सारा रोल होता है इसमें। आपने कोई भी चैनल बनाना है, जैसे मैं जो खुद काम करता हूँ ना, मैं सिर्फ वो सिखाता हूँ। ऑटोमेशन एक समंदर है, बहुत ज़्यादा निशेस के ऊपर, इतनी निशेस है कि हम उसका कोई एक बंदा नहीं तस्वर कर सकता। हर बंदे के पास, इस दुनिया में इतने लोग हैं, हर बंदे के पास अपना आइडिया है, वो अपने आइडियाज़ के हिसाब से काम स्टार्ट कर लेता है। मैं जो काम करता हूँ ना, मैं वही काम सिखाता हूँ, और इसलिए फिर मैं जनरल बात नहीं करता। देखिए, आपने यूट्यूब के ऊपर बहुत सारे लेक्चर सुने होंगे कि यूट्यूब सीख लें। यूट्यूब के ऊपर कितने मेंटोर हैं जिनके लेक्चर पढ़े हैं, आपने भी देखे होंगे, मैंने भी बहुत देखे हैं। लेकिन जब मैंने यूट्यूब पे काम करने का फैसला किया था ना, तो यूट्यूब के ऊपर जो लेक्चर पढ़े थे ना, उनसे मुझे कोई इतना खास फायदा नहीं हुआ था। मैंने पेड कोर्स किए थे, फिर एक कोर्स नहीं किया मैंने, एक दो तीन पाकिस्तान से किए, इंडिया से दो मेंटोर हैं मेरे, उनसे मैंने किया। एक इंग्लिश अंग्रेज था, उसका चैनल था, वहाँ से भी सीखने की कोशिश की। बहरहाल मिल मिला के ना यूट्यूब को सीखा। कहीं भी एक जगह पे ना सारी चीज़ मिली नहीं। ऑटोमेशन बिल्कुल एक डिफरेंट चीज़ है। ऑटोमेशन में आपने एआई का यूज़ करना है। मैं स्टोरी के ऊपर काम करता हूँ, मेरे चैनल स्टोरीज के हैं, और मैं पाकिस्तान में काम नहीं करता। पाकिस्तान में स्टोरीज पे काम क्यों नहीं करता, ये बात मैं आपको फिर किसी दिन बताऊंगा। ये आज हमारा पहला तारफी लेक्चर है, इसमें मैं कुछ और चीज़ों की वजाहत करना चाहता हूँ। देखिए, मैं जो खुद काम करता हूँ ना, अपने स्टूडेंट्स को वही सिखाता हूँ, क्योंकि मेरा इसमें एक्सपीरियंस भी है, मैंने इसका रिजल्ट भी देखा है। मेरे इसी पे दो चैनल मोनेटाइज्ड हैं। स्टोरीज चैनल मेरे दो मोनेटाइज्ड हैं। सेम नीश पे काम करता हूँ मैं। अगरचे एक मोटिवेशन के ऊपर भी काम करता हूँ, लेकिन अभी तक मेरा मोटिवेशनल वाला चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ। अगरचे मेरे मोटिवेशन के दो चैनल चल रहे हैं, अनकरीब वो मोनेटाइज हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला। लेकिन जो मोनेटाइज हो चुके हैं, जिनसे मुझे अर्निंग आ रही है, जिसका मुझे चैनल बनाने से लेके मोनेटाइजेशन करने, डॉलर रिसीव करने और बैंक में पैसे रिसीव करने तक का सारा एक्सपीरियंस है, बस मैं वही शेयर करवा रहा हूँ। फिर मैं सबको रिकमेंड करता हूँ। देखिए, इंग्लिश चैनल भी बहुत चलते हैं, मेरा भी इंग्लिश चैनल है, लेकिन उसके ऊपर ग्रोथ स्लो होती है, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है इंग्लिश में। मैंने इंग्लिश चैनल के ऊपर काम तो कर रहा हूँ, लेकिन चैनल मोनेटाइज अभी नहीं हुआ क्योंकि कंपटीशन ज़्यादा है। मैं करता हूँ काम रशियन पे, रशियन, रूस। हमारा स्टोरी चैनल है, रशियन लैंग्वेज में स्टोरी बनाते हैं। रशियन पीपल्स को फोकस करके ही हम स्टोरी लिखते हैं, लिखवाते हैं, वॉइस बनाते हैं उसकी। फिर उसकी थंबनेल और उसकी पिक्चर वगैरह वगैरह जनरेट करवाते हैं। फिर कैपकट में उसको एडिट करते हैं। सारा एक वॉइस है, तस्वीरें हैं, उनको मिला के हम क्या करते हैं, वीडियो फॉर्म में लेके आते हैं। वो वीडियो हम अपने उस चैनल के ऊपर अपलोड करते हैं जो हमने रशियन बेस्ड क्रिएट किया होता है यूट्यूब के ऊपर। रशियन चैनल्स के ऊपर ग्रोथ बहुत तेज़ी से होती है। ऑटोमेशन के चैनल है तो इसके ऊपर वैसे भी नॉर्मल जो व्लॉगिंग वाला चैनल है, यूट्यूब का आम चैनल जो है, उसकी निस्बत ऑटोमेशन वाला चैनल जो है ना, बड़ी तेज़ी से ग्रो करता है। क्यों? क्योंकि इसमें हमने ना अपनी तरफ से तो कुछ बोलना नहीं होता। हमने एआई को कहना है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने हमारी इंस्ट्रक्शन के मुताबिक काम करना है, रिजल्ट बहुत अच्छे आते हैं। अगर आप उसको सही इंस्ट्रक्शन देंगे, वो आपको अच्छा काम करके देगा। अब ये जो हम इंस्ट्रक्शन देते हैं ना एआई मुख्तलिफ टूल्स को, इसे कहते हैं प्रॉम्प्ट। मतलब मैंने स्टोरी लिखवानी है, मैं खुद तो नहीं लिखूंगा, मुझे रशियन जुबान नहीं आती, आपको भी रशियन नहीं आती होगी। अब लिखवानी कैसे है? सबसे बेस्ट टूल चैट जीपीटी हम यूज़ करते हैं। सारे टूल फ्री है एआई के, जो भी हम यूज़ करेंगे इस जर्नी में। सिर्फ एक टूल है कैपकट। कैपकट वीडियो एडिट करने के लिए टूल यूज़ होता है। ये हमें पेड लेना पड़ेगा, क्योंकि कैपकट के जो फंक्शन हम यूज़ करते हैं ना एडिटिंग में, वो फ्री अवेलेबल नहीं है। वो भी इतना मसला नहीं है। अगर कोई बंदा अपनी खुद कैपकट परचेज करना चाहता है, तो वो पहली दफ़ा वो 1400 रुपये में हो जाती है, महीने का पैकेज होता है। और दूसरी दफ़ा 2500 2600 लगता है, तो वो पैकेज हो जाता है। लेकिन शेयरिंग में भी मिल जाती है, 500 रुपया दें। काफ़ी सारे लोग हैं मेरे अपने स्टूडेंट जो है, वो मुझसे ही कैपकट लेके
यूज कर रहे होते हैं, 500 रुपया देते हैं पर मंथ, हम शेयर कर लेते हैं कैपकट। रशियन स्टोरी लिखवानी कैसी है? चैट जीपीटी से लिखवानी है। चैट जीपीटी हमें कैसे लिख के देगा? वो हम उसको इंस्ट्रक्शन देंगे, उसे कहते हैं प्रॉम्प्ट। प्रॉम्प्ट देंगे हम कि भाई ये काम कर दो ऐसे। जैसे हम किसी से कहते हैं ना कि यार कोई बाजार से सौदा लेके आना है, तो ये लो किराया, ये रास्ता है, फलां दुकान पे जाना और ये चीज़ें फलां कंपनी की चीज़ लेके आनी है। हम चैट जीपीटी को यही बताते हैं अपने प्रॉम्प्ट में कि हमने एक स्टोरी लिखवानी है, उसका टाइटल ये है, इस टाइटल के मुताबिक स्टोरी हो किस किस्म की, ट्रेजिक है स्टोरी है, क्रिमिनल स्टोरी है, खौफनाक हॉरर स्टोरी है, लव स्टोरी है, किस किस्म की स्टोरी है, ये प्रॉम्प्ट में हम बताएंगे। प्रॉम्प्ट आपको कहाँ से मिलेंगे? मैं दूंगा, क्योंकि आपने पेड कोर्स लिया है, इसलिए आपको हर चीज़ आपको प्रोवाइड करना मेरी जिम्मेदारी है। आपकी जिम्मेदारी सिर्फ ये है कि जो चीज़ें मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ उसको ज़रा अच्छे तरीके से सीख लें और उनको उसी तरीके से यूज़ करें। आपने अपनी तरफ से, एक बच्चा मैट्रिक पास भी है ना और एक बंदा एमफिल पीएचडी है, ऑटोमेशन में दोनों का काम सेम तरीके से होगा, क्योंकि आपकी ज़ाती काबिलियत, आपकी जहानत ना थोड़ी यूज़ होनी है, थोड़ी सी क्रिएटिविटी में। वो एक बंदा है, वो एक नया आइडिया लेके आता है, वो सोचता है कि ये मैं काम कर रहा हूँ, इस काम को मैं कैसे इंप्रूव कर सकता हूँ, बस ये। बाकी करना चैट जीपीटी ने है। स्टोरी लिखवानी है, चैट जीपीटी लेके देगा, आप बना बनाया प्रॉम्प्ट मैं दूंगा, वो प्रॉम्प्ट आप उसे देंगे, आपकी स्टोरी लिख हो जाएगी। फिर वो जो लिखी हुई स्टोरी है उसकी आपने वॉइस बनवानी है। वॉइस कैसे बनेगी? एआई टूल है, वो मैं आपको बताऊंगा। वो जो लिखी हुई स्टोरी है वहां पे आप कॉपी करेंगे एआई टूल में, वो आपको वॉइस बना देगा। इस वॉइस के मुताबिक हमने थंबनेल भी बनाना है, पिक्चर बनानी है, ये सारे का सारा जर्नी इस तरह आगे चलेगा। यानी आपके दिमाग का इस्तेमाल क्रिएटिविटी के लिए तो थोड़ा हो सकता है, लेकिन एआई टूल जो आप इंस्ट्रक्शन देंगे उसके मुताबिक काम कर देगा। वो इंस्ट्रक्शंस प्रॉम्प्ट की सूरत में हम आपको देंगे। कितनी जल्दी ये चैनल मोनेटाइज हो जाते हैं? मैं आपको सीधी बात बताऊं, मेरा चैनल जो मोनेटाइज हुआ था ना वो 15 दिन में हुआ था। 23 मई को, ये 23 मई को मैंने 2025 में ये चैनल बनाया था। 7 जून को पहली पेमेंट का मतलब है कि पहले डॉलर जो मेरे चैनल पे बने थे ना वो $3 थे, वो 7 जून को आ गए थे 15 दिन में। उस वक्त ये मई और जून के थे, फिर जुलाई आ गई, यूट्यूब ने अपनी पॉलिसी चेंज कर दी। एआई को जो यूट्यूब ने बहुत बूस्ट दिया हुआ था ना, यानी कि चैनल बना, पहली दूसरी तीसरी वीडियो में से कोई वीडियो वायरल होती थी और आपके सब्सक्राइबर भी 1000 हो जाते थे और आपका वॉच टाइम तो 4000 घंटा क्या, 10,000 12,000 घंटा हो जाता था। 15 जुलाई 2025 को यूट्यूब ने अपडेट किया अपनी पॉलिसी को। उसने एआई चैनल जो थे, एआई बेस्ड चैनल, उनको जो बूस्ट दिया हुआ था ना वो समझे हटा लिए। उसने एआई को भी इक्वली कर दिया नॉर्मल यूट्यूब व्लॉगिंग से। नॉर्मल जो यूट्यूब लोग यूज करते हैं, जो एआई टूल यूज नहीं करते और खुद सारा काम करते हैं वो, और प्लस एआई, एआई वाले चैनल, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाले, ये सारे बराबर हो गए। लेकिन अब भी एआई के चैनल्स मेरे पिछले महीने और उससे पिछले महीने और उससे भी पिछले महीने जितने स्टूडेंट्स ने बनाए हैं ना, वो या तो मोनेटाइज हो चुके हैं। 2-3 मेरे स्टूडेंट हैं जिनके चैनल मोनेटाइज हो चुके हैं, 2-3 के बिल्कुल मोनेटाइजेशन के बिल्कुल करीब पहुंचे हुए हैं, यानी उनका वॉच टाइम पूरा हो चुका है, सब्सक्राइबर थोड़े से रहते हैं, वो भी इंशाल्लाह उम्मीद है कि 10 दिन में पूरे हो जाएंगे। एक स्टूडेंट ने सवाल किया था कि वॉच टाइम पूरा नहीं होता। मैं आपको बताऊं कि एआई चैनल जो मैं आपको ये सिखा रहा हूं ना, इसमें हमारा सबसे बड़ा इशू ये होता है कि हमारा वॉच टाइम तो ऐसे दिनों में पूरा हो जाता है, हफ्ता 10 दिन 15 दिन में पूरा हो जाता है वॉच टाइम। सब्सक्राइबर पूरे होने में थोड़ी देर लगती है। इसमें कुछ लोग आपसे कहेंगे कि जी वो सब्सक्राइबर तो खरीद लिए जाते हैं, वॉच टाइम भी परचेज कर लिया जाता है। 2 नंबरी, देखिए 2 नंबरी नहीं करनी। अभी मैंने मेरी फेसबुक पोस्ट पे आज एक लड़के ने कमेंट किया था कि उसने चैनल बनाया, 4000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं, वॉच टाइम पूरा हो गया, लेकिन रीयूज कंटेंट की वजह से ना यूट्यूब ने इतराज़ लगा दिया, चैनल उसको मोनेटाइज नहीं हुआ। इसकी वजह यही होती है कि आप ओरिजिनल काम अगर नहीं करेंगे ना, तो यूट्यूब उस आपके काम को रिकग्नाइज नहीं करेगा। और यूट्यूब बहुत सियाना है। देखें यहाँ पे ना, आपने यूट्यूब के ऊपर लेक्चर सुने होंगे, टिप्स ट्रिक्स, नो, यूट्यूब के सामने किसी की कोई टिप ट्रिक यूज नहीं होती। इतने अगर ये हमारे जो टिप ट्रिक बताने वाले हैं ना फन्ने खान होते, तो यूट्यूब वाले पागल हैं, उनको तो लूट के खा जाते। इसलिए अगर आप जेन्युइन काम करेंगे, ओरिजिनल स्टोरी लिखवाएंगे, ओरिजिनल वॉइस जनरेट करेंगे, ओरिजिनल पूरी की पूरी कैपकट यूज करके उसमें एडिटिंग करके अपनी वीडियो तैयार करेंगे, ओरिजिनल होगी, अपने चैनल पे अपलोड करेंगे, किसी का डाटा कॉपी नहीं करना, किसी की स्टोरी कॉपी नहीं करनी, किसी की वॉइस कॉपी नहीं करनी, तो ओरिजिनल काम को यूट्यूब रिकमेंड भी करता है, उस चैनल को प्रमोट भी करता है।
مونیٹائز بھی ہوگا، اور یہ یوٹیوب کا جو ہے چینل یہ لانگ ٹائم آپ کی ارننگ کا سورس ہوتا ہے۔ آپ یہ سمجھیں کہ یہ آپ نے بحریہ ٹاؤن میں یا ڈیفینس میں کوئی کمرشل پلازا لے لی ہے، اور وہ کمرشل پلازا آپ نے رینٹ پہ دے دی ہے، اور یہ آپ کو لائف ٹائم یہ اس کی ارننگ ہوگی۔ تو میرا خیال ہے اس کے ساتھ ساتھ نا، جب ہمارا یہ کورس چلے گا ساتھ ساتھ، تو میں آپ کو مختلف سوالوں کی جواب دیتا رہوں گا۔ آج پہلا دن ہے، ہم اپنا کام سٹارٹ کرتے ہیں۔ دیکھیں کام سٹارٹ کہاں سے ہونا ہے؟ جی ہم نے سٹوری بنانی ہے۔ سٹوری کہاں بنانی ہے؟ ہم نے رشین لینگویج میں بنانی ہے، اور بیسڈ بھی رشین پیپل ہے۔ جو رشین لوگ کہانی سنیں گے ہم وہ کہانی سنائیں گے۔ تو یہ سٹوری کہاں سے ملے گی آپ کو؟ بھئی ہم نے صرف ٹائٹل لینا ہے، کہانی تو ہم نے خود لکھوانی ہے چیٹ جی پی ٹی سے۔ ٹائٹل کہاں سے لینا ہے؟ ٹائٹل یوٹیوب سے لینا ہے، کیونکہ یوٹیوب پہ کام کریں گے سارے کا سارا، سٹارٹ بھی ہمارا یوٹیوب پہ ہوگا اور اینڈ بھی ہمارا یوٹیوب پہ ہوگا۔ اچھا، سٹوری کا ٹائٹل بھی یوٹیوب سے لینا ہے، ٹھیک ہے؟ کیسے لینا ہے؟ میں آپ کے سامنے نا، میری اسکرین شیئرنگ ہو رہی ہے، آپ کی ویڈیو میں نظر آ رہا ہوگا، میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ آپ کے سامنے آپ کا لیپ ٹاپ کھلا ہوگا، کمپیوٹر کھلا ہوگا۔ دیکھیں لیپ ٹاپ اور کمپیوٹر کے بغیر یہ کام ہوگا نہیں۔ ایک اچھا وائی فائی کا کنیکشن، ایک اچھا لیپ ٹاپ، ایک اچھا بے شک وہ کمپیوٹر لے لیں، لیپ ٹاپ نہ بھی ہو تو کام آپ کا ہوگا انشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے۔ آپ نے لیپ ٹاپ کھولا ہے، کہانی کا ٹائٹل آپ نے کیسے لینا ہے؟ کیسے لینا ہے؟ یوٹیوب پہ جانا ہے۔ میں آپ کے سامنے گوگل پہ کلک کرتا ہوں، ہم گوگل کو کھول لیتے ہیں۔ تو یہ میں اپنا گوگل کھول گیا، یہاں پہ ہم کلک کریں گے، یوٹیوب کھول لیں گے۔ یہ یوٹیوب آپ کے لیپ ٹاپ پہ، کمپیوٹر پہ بھی یوٹیوب ایسے ہی کھلے گا، کچھ بھی نہیں ہے۔ دیکھیں میں نے جب سیکھا نا یوٹیوب کو، تو مجھے لگا کہ یار کہیں کوئی چیزیں، بہت ساری چیزیں کلیئر نہیں ہیں۔ میں نے جب آٹومیشن سکھانی شروع کی نا، تو میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ جو چیزیں مجھے کلیئر نہیں ہوئی تھی نا، میں نے اسٹوڈنٹس کے سامنے کھول کے ہر چیز رکھ دینی ہے، کوئی راز نہیں رکھنا۔ آپ سے میں نے فیس لے لی ہے، آپ کو پیڈ کورس کروا رہا ہوں، تو یہ آپ کا رائٹ ہے کہ آپ سے کوئی چیز چھپائی نہ جائے۔ آپ نے کوئی ایسی چیز نہیں ہوگی گور کی بات کہ وہ میں نے رکھ لی ہے۔ جو کچھ مجھے آتا ہے یہ سارے کا سارا انشاءاللہ آپ کو بتا دوں گا اس کورس میں۔ نارملی ہمارا کورس جو ہے وہ 6 دن کا ہوتا ہے، لیکن ابھی میں نے تھوڑی سی ایڈیشنل کچھ چیزیں ایڈ کر دی ہیں اس کورس میں۔ ایک چیز تو میں نے یہ نکلی ہے کہ لائیو سیشن اب ہمارا آٹومیشن پہ، زوم پہ نہیں ہوگا، میں ریکارڈنگ ویڈیوز دیا کروں گا۔ اس کی بڑی وجہ ہے ہمارے، آپ کو پتا ہے، بجلی کا مسئلہ اور انٹرنیٹ کا ایشو۔ یہ ابھی احتجاج وغیرہ کچھ چل رہا ہے، ہماری تو بجلی صبح کی نہیں تھی، میں بھی ریکارڈنگ کر رہا ہوں، کیونکہ رات کو بھی کوئی پتہ نہیں، بیچ میں نیٹ کا بھی ایشو ہوتا ہے، نیٹ بند ہو جاتا ہے۔ ریکارڈنگ کر لوں گا تاکہ میں انشاءاللہ تعالیٰ کوئی ڈیٹ مس نہیں ہوگی، کلاس مس نہیں ہوگی، وہ آپ کو ٹائم پہ لیکچر ملا کرے گا ڈیلی۔ لیکن یہ ریکارڈڈ لیکچرز ہوں گے، آپ واٹس ایپ کے اوپر کوئی بھی کویشچن پوچھنا چاہتے ہیں وہ مجھ سے واٹس ایپ پہ پوچھیں گے، اور ان کے آنسر میں آپ کو دوں گا۔ یہ ریکارڈڈ ویڈیو میں نے ایک ٹیک یوٹیوب چینل بنایا ہے، ٹیک باس بائی آصف اکرم، اس کے نام سے، اس کے اوپر یہ ویڈیو ہوگی، اور یہ ویڈیو صرف آپ لوگوں کے لیے ہوگی جو لوگ پیڈ کورس کر رہے ہیں۔ یہ اوپن پبلک ویڈیو نہیں ہوگی۔ اس ویڈیو کے لنک میں آپ کے ساتھ شیئر کرواؤں گا، آپ لنک پہ کلک کریں گے، یوٹیوب پہ جائیں گے، میرا چینل کھولیں گے، اس چینل کو آپ نے سبسکرائب کر لینا اگر پہلی دفعہ کر رہے ہیں، وہاں پہ آپ نے ویڈیو دیکھنی ہے، یہ ویڈیو صرف آپ کو نظر آئے گی۔ آپ نے یہ لنک کسی کے ساتھ شیئر بھی نہیں کروانا، کیونکہ آپ لوگوں نے فیس پے کی ہے تو یہ آپ کے لیے ہے، ٹھیک ہے؟ یہ نہ ہو کہ وہ 10 اور لوگ جنہوں نے فیس پے نہیں کی آپ ان کے ساتھ شیئر کرواتے رہیں۔ اللہ دیکھ رہا ہے، آپ کے چینل کو مونٹائز گرو ہونا یہ سارے کے سارے اللہ کے ہاتھ میں ہوتے ہیں۔ آنیسٹی کے ساتھ کام کرنا ہے، میرے ساتھ بھی آنیسٹ رہنا ہے، اپنے ساتھ بھی آنیسٹ رہنا ہے۔ آپ اپنے ساتھ آنیسٹ صرف اس صورت میں بیسٹ طریقے سے رہ سکتے ہیں کہ میرے ساتھ جو آپ کی ڈیلنگ ہے اس کے مطابق آپ کام کریں گے، جو میں سکھاؤں گا آپ کام کریں گے۔ دیکھیں ہم کرتے ہیں نا، بعض اوقات عام سی ویڈیو ہوتی ہے، کلک کرتی ہے، وائرل ہو جاتی ہے، اور بعض اوقات بندہ بہت ایفرٹ، بڑی محنت کر کے ایک ویڈیو بناتا ہے، ویوز ہی نہیں آتے۔ چینل بنایا بڑے پیار سے، بڑی محبت سے، میرے ساتھ بھی ایسے ہوا ہے، چینل چلا ہی نہیں، ڈیڈ ہو گیا، اور بعد میں ایک بھاگتے دوڑتے رینڈم سا چینل بنایا، چینل ہی وائرل ہو گیا، ٹھیک ہے؟ تو آنیسٹی کے ساتھ کام کرنا ہے، محنت کرنی ہے۔ آپ میرے چینل پہ جائیں گے، پہلی دفعہ گئے ہیں، سبسکرائب کر لینا ہے، ویڈیو کو لائک بھی کر دینا ہے، شیئر آپ نہیں کروا سکیں گے کیونکہ وہ میں نے پبلک ہی نہیں کی ویڈیو، سے صرف ان لوگوں کے لیے جو پیڈ کورس کریں گے، ٹھیک ہے؟ آپ یوٹیوب پہ آ گئے، اب دیکھیں یوٹیوب کا ایسے آپ کے سامنے پیج کھلے گا، ٹھیک ہے؟ اس کو میں تھوڑا میکسیمائز کر لیتا ہوں۔ یہ سرچ بار پہ جائیں گے آپ، سرچ بار پہ دیکھیں یہ مختلف چینل جو میں کھولتا رہتا ہوں، جو میں دیکھتا رہتا ہوں، جن کی ویڈیوز میں دیکھتا ہوں، وہ آپ نا، یہ پہلا چینل ہے ہارٹ فیل سٹوری، آپ کو نظر آ رہا ہے؟ ہارٹ فیل کے ساتھ مجھے اس لیے بھی ذرا لگاؤ ہے کہ یہ وہ چینل ہے جس چینل سے میں نے پہلی ویڈیو بنائی تھی، میری ویڈیو وائرل ہو گئی تھی۔ آپ کو بتاؤ، میں نے پہلی ویڈیو اپلوڈ کی، 8 دن تک میں نے چینل کو کھول کے بھی نہیں دیکھا تھا۔ 8 دن بعد میں نے چینل کھول کے دیکھا تو اس ویڈیو کے اوپر صرف 2 ویوز تھے۔
फिर मैंने दूसरी वीडियो अपलोड की, तीसरी वीडियो अपलोड की, चौथी वीडियो अपलोड की ना, जब दूसरी पे 7 व्यूज आए थे, तीसरी पे 12-14 व्यूज थे, लेकिन चौथी वीडियो मेरी वायरल होगी। वो चौथी वीडियो इतनी चली, मैंने 1-2 दिन में देखा 22,000 व्यूज आ गए, और जो 4,000 घंटा वॉच टाइम चाहिए था ना, वो 14-15 हज़ार घंटा वॉच टाइम हो गया। ये चंद दिनों की बात है। 15 दिन, 15वें दिन मेरे अकाउंट में पैसे आ गए थे, डॉलर, $3 आए थे पहले दिन की पेमेंट जो थी। खैर यही चैनल था जहां जिससे मैंने वीडियो ली थी। ये हार्टफेल स्टोरी है जी, इसको खोल लें, ये आपके सामने खुलेगा। एक चीज आपने जरूर करनी है कि आपके सामने जो भी चैनल खुलता है ना, आपने उस चैनल को सब्सक्राइब करते जाना है। जैसे ये हार्टफेल स्टोरी है, ये एक अलग चैनल है। एक ही नाम से कई सारे चैनल होते हैं। ये भी हार्टफेल स्टोरी है। ये इन एक्चुअल वो चैनल है जो मैं आपको खोल के इसी में से वीडियो लेना चाहता हूँ। और ये भी हार्टफेल स्टोरी है। इस तरह आगे जाएंगे ना, ये हार्टफेल स्टोरीज के नाम से ना काफी सारे चैनल आते जाएंगे। आपने क्या करना है, जो ये चैनल है जिसको मैं रिकमेंड करता हूँ कि इसको खोल लेना है, आपने खोल लिया। इसमें अब देखिए वीडियोस पड़ी हैं। आप लेटेस्ट वीडियोस की ये है, 16 घंटे पहले वीडियो उसने अपलोड की थी, 16 घंटे में 15 व्यूज हैं इसके ऊपर। ये एक दिन पहले वीडियो अपलोड की थी, इसके ऊपर 22 व्यूज हैं। ये 2 दिन पहले वीडियोस अपलोड की थी, इसके ऊपर 44 व्यूज हैं। इसका मतलब कि डेली एक वीडियो ये बंदा अपलोड करता है। आपने क्या करना है, आपने डेली कम से कम 2 वीडियोस अपलोड करनी है। आपने 2 वीडियोस अपलोड करनी है, 2 से ज्यादा भी नहीं करनी, 2 से कम भी नहीं करनी, ठीक है। पॉपुलर पे चले जाए। अब देखें, ये था लेटेस्ट जो उसने आखिरी वीडियो अपलोड की। ये बीच में आता है पॉपुलर। पॉपुलर में जो उसकी वीडियो सबसे ज्यादा चली है ना, वो आपने खोलनी। अब इसकी जो मैं सबसे ज्यादा चली वीडियो 2,69,000 व्यूज है, 269K व्यूज है। 6 महीने पहले अपलोड की थी इसने। आपने ना मोस्ट पॉपुलर लेनी है, ना सबसे नलैक कम व्यूज वाली लेनी है। आपने बीच में से कोई वीडियो सेलेक्ट करनी है, ठीक है। किस बेस के ऊपर वीडियो सेलेक्ट करनी है? वीडियो का थंबनेल जो है ना, वो खूबसूरत होना चाहिए, आई कैचिंग, अट्रैक्टिव और फैमिली बेस्ड होना चाहिए। मैंने देखा है, मेरा एक्सपीरियंस भी है। मैंने कोई एक नहीं, दसियों चैनल बना के दिए हैं। 4-5 चैनल मेरे साथ ही चल रहे हैं। रशियन पीपल, हम गोरों के बारे में, अंग्रेजों के बारे में जो भी तस्वर कर लेना, मैंने देखा है कि वो फैमिली बेस्ड वीडियोस बहुत चलती हैं वहां पे। मेरे सारे चैनल फैमिली बेस्ड ही हैं। फैमिली बेस्ड वीडियो का क्या मतलब होता है? उसमें एक मर्द होता है, एक औरत होती है, कुछ बच्चे होते हैं, 1, 2, 3। इशू कौन से होते हैं? इशू वही होता है, शादी का इशू, बेवफाई का इशू, तलाक का इशू, बच्चे हो गए, बच्चे नहीं हो गए, औरत बांझ है, इनफर्टिलिटी की वजह से तलाक होगी, यही इश्यूज चलते रहते हैं। हाँ, वो मिलेनियर बिलेनियर वाला इशू है हमारा, क्योंकि हम नहीं समझ सकते उनके कल्चर को, कि हीरो जो है मिलेनियर होता है, बिलेनियर होता है, या खातून जो हीरोइन है वो मिलेनियर बिलेनियर लाखपति करोड़पति होती है। तो मतलब इस तरह की स्टोरी, ये फैमिली स्टोरीज होती हैं। फैमिली स्टोरीज चलती भी हैं। तो आपने इस तरह ना ये वीडियो स्क्रॉल करनी है, और कोशिश करनी है कि जो दी बेस्ट आपको लगे टाइटल, दी बेस्ट थंबनेल, जिसके व्यूज भी जरा आए हुए हों ज्यादा, वो वीडियो आपने सर्च करनी है। अच्छा, इसके एक तो ये हार्टफेल स्टोरी होगी। मैं कुछ चैनल आपको और बता दूं। इसके अलावा एक आपका चैनल आ जाएगा, स्वीट फीलिंग्स। ये भी बहुत अच्छा चैनल है, स्वीट फीलिंग्स जो है। मैंने इससे भी बहुत सारी वीडियोस ली हैं। ये चैनल खोल लेंगे आप, ठीक है। अब देखिए, ये आपके सामने जब चैनल खुलेगा ना, ये सब्सक्राइब का बटन आपके सामने प्रोमिनेंट नजर आ रहा है। आपने क्या करना है, इसे सब्सक्राइब कर लेना है। और ये आल जो है ना, ये बेल आइकन के साथ आल, इसे क्लिक कर देना। इसका फायदा ये होगा कि इस चैनल के ऊपर जब भी कोई नई वीडियो आएगी तो वीडियो आपको शो होगी, ताकि फिर आप उस वीडियो से। ये चैनल इंग्लिश चैनल है, ये रशियन चैनल नहीं है। एक चीज क्लियर कर ले, हमने वीडियो बनानी है रशिया के लिए, हमने रशियन चैनल से वीडियो नहीं लेनी, ठीक है। रशियन लैंग्वेज में जो चैनल है उससे वीडियो नहीं लेनी। हमने क्या करना है, हमने इंग्लिश चैनल से वीडियो लेनी है, और उसको टाइटल, वीडियो भी नहीं लेनी, हमने सिर्फ टाइटल लेना है इंग्लिश चैनल से, और उसको आपने आप बनाना है रशियन लैंग्वेज में। तो ये कॉपी नहीं होगा, आप किसी की नकल नहीं कर रहे, किसी का डाटा चोरी नहीं कर रहे, किसी की स्टोरी चोरी नहीं कर रहे। आप सिर्फ टाइटल लेके इंग्लिश चैनल से उसको रशियन में आपने स्टोरी क्रिएट करवानी है। और एक बात और आपको बताऊं, ये चैट जीपीटी जो है ना, आप इसको एक दफा एक टाइटल देके कहानी लिखवा लेंगे ना, स्टोरी लिखवा लेंगे, तो वो स्टोरी लिख देगा।
اگر آپ اسی ٹائٹل سے دوبارہ سٹوری لکھوائیں گے تو وہ پھر بھی سٹوری لکھ دے گا، اور یہ دونوں جو سٹوریز ہیں یہ ڈیفرنٹ ہوں گی. ایسا نہیں ہوگا کہ وہ سیم سٹوری لکھے گا، نو ڈیفرنٹ سٹوریز ہوں گی. ٹھیک ہے. تو اب اس طرح یہ سٹوریز ہیں. ٹھیک ہے. اب دیکھ لیں یہ بھی فیملی بیسڈ سٹوریز ہی ہیں. اس میں بھی مرد عورت ہیرو ہیروین شادی بیاہ بچے ایشوز یہ کوئی رولا رہتا ہے. ٹھیک ہے. تو سٹوری تلاش کرتے ہوئے آپ نے سٹوری سلیکٹ کرتے ہوئے آپ نے بے شک دیر لگا لینی ہے، جلدی کی ضرورت نہیں ہے. لیکن کیوں؟ جتنی اچھی سٹوری سلیکٹ کریں گے اتنا ہی اچھا آپ کا بھی پھر چینل گرو کرے گا. ہم اس کی نا سٹوری سلیکٹ کر لیتے ہیں لیٹسٹ. یہ جو یہ سٹوری ہے، اور لیٹ سے ہم یہ سلیکٹ کر لیے سٹوری. سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے آپ نے کرنا ہے یہ جو آپ کے اوپر اسکرین کے اوپر جو تصویر نظر آ رہی ہے نا، اسے کہتے ہیں تھم نیل. تھم نیل کہتے ہیں اس کو. آپ نے تھم نیل کو کاپی کرنا ہے. تھم نیل کو کیسے کاپی کرنا ہے؟ یہ آپ کی لیپ ٹاپ کے یا کمپیوٹر کے اوپر ایک سرچ بار نظر آ رہی ہے، یہاں پہ آپ کلک کریں. یہاں پہ کلک کریں گے نا، یہ ونڈو کے اندر نا بلٹ ان ایک ٹول ہے، سنپنگ ٹول. یہ نظر آ رہا ہے، یہ دیکھیں سنپنگ ٹول. آپ اسے کلک کریں گے. جب یہ کلک کریں گے تو یہ آپ کے پاس نا یہ نیو آ جائے گا. نیو پہ کلک کریں گے. جیسے نیو پہ کلک کریں گے آپ کی اسکرین جو ہے نا وہ ڈم ہو جائے گی، اور یہ پلس کا سائن اس کے اوپر ظاہر ہو جائے گا. آپ یہ پلس کے سائن کو یہاں پہ رکھیں، ماؤس کا لیفٹ بٹن کلک کریں، دبائیں اور اس کو سلیکٹ کر لیں. یہ جو سلیکٹ ہو جائے گی نا چیز، یہ بالکل کلیئر روشن ہو جائے گی یہ. ٹھیک ہے. آپ یہاں پہ آپ کے یہ دیکھیں یہ بٹن ہے سیو ایز. اسے کلک کریں گے نا تو یہ آپ سے پوچھے گا کہ سیو کریں. کہاں پہ سیو کریں گے؟ آپ ڈیسک ٹاپ پہ چلے جائیں. ڈیسک ٹاپ کے اوپر آپ نے کیا کرنا ہے؟ یہ نیو فولڈر آپ نے بنا لینا ہے، نیو فولڈر. اور نیو فولڈر آج ہماری کلاس کیا ہے؟ آج 13 تاریخ ہے نا. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ 13 اکتوبر A1. یہ میں نا سٹوری ادھر سیو کرتا ہوں، نام رکھتا ہوں اس کا ڈیٹ، مہینہ اکتوبر، اور A1 اے فار میں اپنا آصف سے اے لیتا ہوں، اور 1 مطلب یہ میری پہلی سٹوری ہے آج کے دن میں. یہ اسے میں کھولتا ہوں، کلک کرتا ہوں، یہ سیو کا بٹن کلک کروں گا نا تو یہ میرا جو تھمبنیل ہے نا یہ یہاں پہ سیو ہو جائے گا. اس تھمبنیل کو میں نے بعد میں یوز کرنا ہے، مجھے اس کی ضرورت ہے. یہ ایسے نہیں ہے کہ ہم نے کوئی ایسے لے لیا ہے، مطلب اس تھمبنیل کی ہمیں ضرورت پڑے گی. اچھا. اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ یہ ہم نے سٹوری لی تھی، اس پہ کلک کریں گے، یہ سٹوری کھل جائے گی. The Diamond Trap. ٹھیک ہے. ہم نے سٹوری نہیں سننی، کیونکہ ہمیں چاہیے اصل میں صرف اس کا ٹائٹل. اب ٹائٹل یہاں پہ ہے. ٹھیک ہے. ٹائٹل تو کاپی کر لیں گے یہاں سے، لیکن کاپی کر کے اسے لے کے کہاں جائیں گے بھائی؟ اسے ہم لے کے جائیں گے اپنے چیٹ جی پی ٹی کے اوپر، وہ چیٹ جی پی ٹی جہاں پہ ہم نے سٹوری لکھوانی ہے. ٹھیک ہے. چیٹ جی پی ٹی بھی ہم نے سیو کر کے رکھا ہوا ہے، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. پہلے ہم چیٹ جی پی ٹی کھول لیتے ہیں. یہ دیکھیں چیٹ جی پی ٹی فری ہے. یہ چیٹ جی پی ٹی آلریڈی کھلا ہوا تھا. آپ لوگ سوچیں گے کہ یار یہ چیٹ جی پی ٹی کیسے کھولی ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ چیٹ جی پی ٹی پہ جانا کیسے ہے. یہ ہم یہ آ جائیں گے. ٹھیک ہے. یہ گوگل والا ہے ہمارے یہاں پہ، یہیں پہ ہم نے چینل کھولا ہے. دیکھیں یہ یوٹیوب چینل ہم نے کھولا ہوا ہے، اور اس کے ساتھ نیکسٹ ونڈو ہم اوپن کر لیں گے، پلس پہ کلک کریں گے، یہ آ جائے گا. یہاں پہ آپ لکھ دیں چیٹ جی پی ٹی. یہ میں نے کھولا ہوا تھا، چیٹ جی پی ٹی لکھا ہوا تھا، تو یہ چیٹ جی پی ٹی آپ کھولیں گے. اس طرح چیٹ جی پی ٹی آپ کے آ جائے گا سامنے. اسے کلک کریں گے، چیٹ جی پی ٹی ایسے آپ کے سامنے آ گئی. لیکن میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ نے لاگ ان کرنا ہے. لاگ ان. ٹھیک ہے. یہ لاگ ان کریں گے. لاگ ان کے بغیر بھی چیٹ جی پی ٹی کام کرتا ہے، لیکن لاگ ان کرنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ لاگ ان کرنے کے بعد آپ نے اس کے اوپر جو بھی کام کریں گے وہ ڈیٹا آپ کا سیو رہے گا. لاگ ان کریں گے تو یہ پوچھے گا اپنا وہ ای میل ایڈریس. ٹھیک ہے. آپ نے کرنا ہے کنٹینیو وتھ گوگل. یہ کنٹینیو وتھ گوگل کریں گے آپ.
जिस जी मेल एड्रेस के ऊपर आपने ये गूगल खोली हुई है ना, ये उसी ईमेल एड्रेस को यूज करेगा और आपके सामने चैट जीपीटी आपका ये साइन इन हो जाएंगे आप यहाँ पे, ठीक है। ये जी आपका चैट जीपीटी हो गया। अब यहाँ पे हमने लेके आना प्रॉम्प्ट। प्रॉम्प्ट सारे के सारे बने बनाए हैं मेरे पास, मैंने सिर्फ कॉपी पेस्ट करने हैं। कैसे? यहाँ पे आप इसे मिनिमाइज कर दें। ये मैंने स्क्रीन के ऊपर ना, ये देखें, ये मैंने प्रॉम्प्ट रखे हुए थे, ये इसको क्लिक करेंगे ना तो ये प्रॉम्प्ट खुल जाएंगे। प्रॉम्प्ट में ना ये 1 से लेके 8 तक ये नंबर गिन ले, 8 प्रॉम्प्ट हैं। लेकिन स्टोरी क्रिएट करने के लिए ये 1 से लेके 8 तक जो है ना, ये स्टोरी क्रिएट करने से लेके यूट्यूब चैनल के ऊपर स्टोरी अपलोड होने तक के सारे प्रॉम्प्ट हैं। हमने ये स्टेप बाय स्टेप 1 2 3 4 एक एक करके इनको यूज करना है, हमारी स्टोरी क्रिएट हो जाएगी। कैसे? पहला प्रॉम्प्ट है, इसे यहां से आप कॉपी करेंगे। मेरा ख्याल है आप लोगों को कंप्यूटर यूज करना आता है, माउस का लेफ्ट बटन क्लिक करके यहां तक, ये पहला हमारा प्रॉम्प्ट है, ये ईटीसी तक, ठीक है। ये आगे नंबर 2 लिखा हो ना, ये सेकंड प्रॉम्प्ट है, इसको नहीं लेना। राइट बटन क्लिक करेंगे, यहां से कॉपी करेंगे। कॉपी करके कहां पे जाना है? हम गूगल को ओपन कर लेंगे, जहां पे हमने यूट्यूब भी खोली हुई है और चैट जीपीटी खोली हुई है। देखिए, ये विंडो यूट्यूब की है, ये विंडो चैट जीपीटी की है। चैट जीपीटी में यहां पे आप इसे पेस्ट कर देंगे, ये होगी पेस्ट, ठीक है। ये प्रॉम्प्ट आप पढ़ लीजिएगा। ये प्रॉम्प्ट आपको कह रहा है जनरेट एन इंटरेस्टिंग स्टोरी इन फर्स्ट पर्सन मोड। फर्स्ट पर्सन मोड का मतलब है कि मैं अपनी कहानी सुना रहा हूं इस तरीके से, इन रशियन लैंग्वेज ऑन टाइटल। अब यहाँ पे जो इन्वर्टेड कॉमास के अंदर टाइटल है ना, यहाँ पे आपने वो टाइटल कॉपी करना है, स्टोरी वाला जो हमने यूट्यूब से ली है, टाइटल्स यूट्यूब से लिया ना वो, विद लाइन ब्रेक्स बिटवीन सेंटेंस टू मेक इट सूटेबल फॉर ऑडियो नरेशन। सेंटेंस ब्रेक मतलब कि छोटे छोटे सेंटेंस में ये लिखना है इसने, ताकि जब ऑडियो जनरेट करें हमारी अच्छी वॉइस जनरेट हो जाए, ठीक है। तो आपने यहाँ पे अपना सिर्फ टाइटल कॉपी करना है। ये प्रॉम्प्ट मैं आपको व्हाट्सएप आपके जो आपने मुझे नंबर दिए हैं उनके ऊपर शेयर करवा दूंगा, सारे के सारे प्रॉम्प्ट्स, इनको आपने सेव कर लेना है। यही प्रॉम्प्ट यूज करके आपने स्टोरी लिखवानी है, ठीक है। अच्छा, अब ये प्रॉम्प्ट हमने चैट जीपीटी में कॉपी कर दिया, तो हमने टाइटल यूट्यूब ओपन करेंगे, ये टाइटल है, यहां से टाइटल कॉपी कर लेंगे हम, ठीक है। जब ये टाइटल कॉपी करेंगे तो फिर हम चैट जीपीटी वाले विंडो को ओपन करेंगे, ये टाइटल वाला है, यहाँ पे हम इसे माउस का लेफ्ट बटन दबा के ना इसे सिलेक्ट कर लेंगे सबको। जैसे ये सिलेक्ट हो जाएगा ना, ये नीली लाइट ब्लू किस्म का हो गया, आपने लैपटॉप की जो आपका कीबोर्ड है ना, यहाँ से आपने कंट्रोल वी दबा देना है। कंट्रोल वी दबाएंगे तो वो जो लाइट ब्लू था वो खत्म हो जाएगा, टाइटल आपका यहाँ पे आपका कॉपी हो गया। टाइटल क्या है? ह्यूमिलिएटेड एंड फॉरगॉटन, द वाइफ रिटर्न टू द गाला एंड साइलेंस्ड एवरीवन, ठीक है जी। तौहीन हुई थी बीवी की, उसे भुला दिया गया था, लेकिन बीवी जो है ना वो वापस लौट आई और उसने हर एक को खामोश करवा दिया वगैरह वगैरह, ठीक है। ये टाइटल आपका आ गया, प्रॉम्प्ट आपको बना बनाया मिल गया था। आपने क्या करना है, ये जो तीर का निशान ऊपर को बना हुआ है ना, इसे क्लिक कर देना है। ये क्लिक करने का मतलब है कि आपने इस प्रॉम्प्ट को एग्जीक्यूट कर दिया, आपने चैट जीपीटी को कह दिया कि भाई ये मुझे स्टोरी क्रिएट करके दो इस टाइटल पे। अब चैट जीपीटी ने क्या किया, उसे हमने कहा था रशिया में बना के देनी है, ये ऊपर एक बोल्ड लाइन लिखी हुई है और उसके नीचे ये सारी की सारी आपकी रशियन लैंग्वेज में स्टोरी क्रिएट होना शुरू हो गई है, ठीक है जी। यहाँ तक आपकी स्टोरी उसने लिख दी है। एक बात और आपको बता दूं कि चैट जीपीटी आपको एक कंप्लीट स्टोरी एक ही स्टेप में नहीं लिख के देगा। हमें स्टोरी चाहिए 18 मिनट, 20 मिनट, 15 मिनट, यानी 15 से 20 22 मिनट की स्टोरी हमें चाहिए। और चैट जीपीटी एक वक्त में इतनी लंबी स्टोरी हमें नहीं लिख के देगा। हम क्या करेंगे, ये पहला हिस्सा उसने लिख दिया, हमने सेकंड प्रॉम्प्ट भी तो बनाया हुआ है ना, हम इसे सेकंड प्रॉम्प्ट देंगे। प्रॉम्प्ट कहाँ पे है? प्रॉम्प्ट हमारी ये पड़ी है जो हमने स्क्रीन के ऊपर डेस्कटॉप के ऊपर सेव की हुई है। सेकंड प्रॉम्प्ट दिए, देखें सेकंड प्रॉम्प्ट क्या है। सेकंड प्रॉम्प्ट है कंटिन्यू वेयर यू स्टॉप, डोंट एंड द स्टोरी, यानी कि जहां पे तुमने कहानी लिखनी रोकी है वहीं से कंटिन्यू करो और कहानी को ख़त्म नहीं करना। ये हम चैट जीपीटी पे यहाँ पे आके ये पेस्ट कर देंगे। अब क्या लिखा आ रहा है, कंटिन्यू वेयर यू स्टॉप, यानी जहां पे तुमने ये कहानी लिखनी रुकी है ना यहीं से कंटिन्यू कर लो। डोंट एंड द स्टोरी, और इसको एंड ना करो। क्यों? ये एंड कर देगा, हम जब चाहेंगे तो स्टोरी एंड करवाएंगे ना, हमें डाटा चाहिए, 18 से 22 मिनट की कहानी चाहिए। तो ये जो कंटिन्यू वेयर टू स्टॉप है ना, ये 5 दफा करेंगे, आप 4 दफा कर लें, 5 दफा कर लें,
نارملی 5 دفعہ کر لیں تو اس سے آپ کی 18 سے 22 24 منٹ کی کہانی مل جاتی ہے آپ کو. لیکن بعض اوقات آج کل یہ 2 4 دن ہو گئے مجھے اسٹوڈنٹس یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے وہ 5 دفعہ کروائی تھی تو وہ تو 45 منٹ کی سٹوری بن گئی ہے. بعض اوقات چیٹ جی پی ٹی میں اللہ جانے یہ ان کے کوئی پیچھے سے سافٹ ویئر ان کا بھی اپڈیٹ ہو جاتا ہے تو یہ لمبی سٹوری کریٹ کرنا شروع کر دیتا ہے. بعض کا چیٹ جی پی ٹی یہ کرتا ہے کہ 5 دفعہ ہم نے یہ پرومپٹ دی کنٹینیو وے ٹو اسٹاپ والی تو سٹوری پھر بھی 12 منٹ کی بنی. یعنی اسکرپٹ تھوڑا لکھتا ہے. تو ڈپینڈ کرتا ہے ہم نے ایک دفعہ وہ کر لیا تھا یہ دوسری دفعہ کر دیں گے. پیسٹ کریں گے کنٹینیو وے ٹو اسٹاپ ڈاٹ اینڈ دا اسٹوری. یہ دو ہم نے ادھر سے کاپی کر لیا تھا یہ یہاں پہ آ جائے گا. یہ سٹوری لکھوا رہا ہے آپ یہاں پہ تیسری دفعہ یہ پیسٹ کر دیں کہ بھی کنٹینیو ویریو اسٹاپ ڈونٹ اینڈ دا سٹوری. سٹوری لکھی جا رہی ہے. یہ اسکرپٹ جو لکھوانا ہے نا ہم نے آج کے لیکچر کا جو مین ہمارا جو لیکچر ہے نا یہ اسکرپٹ لکھوانے کے اوپر ہی تھا. لیکن ظاہر ہے پہلا لیکچر تھا کچھ انٹروڈکشن ضروری تھا کچھ بتانا ضروری تھا. آٹومیشن اور یوٹیوب میں فرق بتانا ضروری ہے. گروتھ یہ چینل کیسے کرتے ہیں ساتھ ساتھ یہ باتیں بھی ہوتی رہیں گی. یہ ہم نے اس کو بھی کاپی کر دیا. جب یہ آپ کر لیں گے نا 5 دفعہ تو پھر آپ نے کنٹینیو ویریو اسٹاپ کو آگے نہیں لے کے جانا. پھر آپ نے کیا کرنا ہے پھر دوبارہ پرومپٹ پہ جائیں گے. پرومپٹ میں تیسری پرومپٹ کیا ہے رائٹ دا اینڈنگ. یہ دیکھیں یہ میں اس کو سلیکٹ کر لیتا ہوں. رائٹ دی اینڈنگ سیکشن یا ایپیسوڈ ان رشین لینگویج. اب کہتے ہیں کہ اینڈنگ سیکشن اینڈنگ ایپیسوڈ لکھو ان رشین لینگویج ٹو گریسفلی کنکلوڈ دا اسٹوری تاکہ اسٹوری جو بڑی گریسفلی ختم کر دیں کنکلوڈ کریں اینڈ کریں اس کا with a moral lesson for everyone. اور اس کہانی سے ہمیں ایک moral lesson بھی ملے سب کو. ہم اس پرومپٹ کو کاپی کریں گے یہاں سے اور اسے لے جائیں گے وہیں چیٹ جی پی ٹی پہ یہاں پہ اسے پیسٹ کریں گے. پیسٹ کر کے اسے ایگزیکیوٹ کروا دیں گے. یہ ہمارا اینڈنگ سیکشن لکھوایا جا رہا ہے. ٹھیک ہے چیٹ جی پی ٹی ہماری اسٹوری کا اینڈ لکھوائے گا. اس کے بعد جب تک یہ لکھواتا ہے تو ہم اگلا پرومپٹ دیکھ لیں. نیکسٹ پرومپٹ ہمارا کیا ہے نیکسٹ پرومپٹ ہمارا ہے تھینک یو فار لسننگ ٹو دس ہارٹ فیل اسٹوری. اب یہ پوری سٹوری کمپلیٹ ہوگی نا اینڈنگ سیکشن بھی ہو گیا آخری ایپیسوڈ بھی لکھ دی اس نے تو ذرا سننے والے نے بھی آخری ایپیسوڈ اسی ترتیب سے سن لی ہوگی. تو ہم سننے والے سے یہ کہیں گے کہ تھینک یو فار لسننگ ٹو دس ہارٹ فیل اسٹوری اف اٹ موو یو کہ آپ نے یہ کہانی سنی آپ کا شکریہ. اگر اس کہانی نے آپ کو متاثر کی اچھی لگی ہے شیئر اٹ کامنٹ بیلو اینڈ لیٹ سم ون نو یو آر نیور الون. یعنی ہم اپنے آپ کو یہ شو کروا رہے ہیں کہ بھائی مجھے تم یہ کہو کہ یو آر نیور الون آپ لوگ میرے ساتھ ہیں میری کہانی کو سن رہے ہیں شیئر کر رہے ہیں کمنٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے اب یہ انگلش میں نے لکھا ہے. یہ پرومپٹ میں نے موسٹلی 99% خود ہی بنائے ہیں. یہ چیزیں سٹوری میں ضروری تھیں. یہ پرومپٹ ہے. اب مجھے رشین نہیں آتی میں رشین میں نہیں لکھوا سکتا تھا لیکن میں نے اس کے آگے نا کمانڈ دے دی اس کو چیٹ جی پی ٹی کو ٹرانسلیٹ دس اٹ ان رشین لینگویج کہ اس کو رشین میں چینج کر دو. میں اسے یہاں سے کاپی کروں گا چیٹ جی پی ٹی پہ جاؤں گا. چیٹ جی پی ٹی نے ہمارا اینڈنگ سیکشن بھی لکھ دیا ہے. اب میں اسے یہاں پہ پیسٹ کر دوں گا. یہ پیسٹ کروں گا اور یہاں پہ اسے ایگزیکیوٹ کروا دوں گا. یہ 1.5 لائن میں 2.5 لائن میں یہ اس نے کر دیا کہ ٹھیک ہے جی آپ نے میرا چینل دیکھا شکریہ آپ کا شکریہ اور لیٹ سم ون نو فلاں فلاں فلاں. مینیمائز کریں گے اگلے پرومپٹ پہ چلیں گے. اب وہ کہتا ہے ہوک. اگلا پرومپٹ جو ہے نا وہ بہت امپورٹنٹ ہے. Give me a hook in Russian language for the YouTube video based on the story you wrote above. یعنی اوپر تم نے جو کہانی لکھی ہے نا اس کی بیس کے اوپر مجھے اس سٹوری کا ہوک دو. ہوک کیا ہوتا ہے ہوک مطلب ہوتا ہے کہ خاص خاص خبریں نہیں سنی آپ نے جب خبر نامہ سنتے ہیں نا 9 بجے والا 1 گھنٹے کا خبر نامہ ہوتا ہے تو چینل والے کیا کرتے ہیں پہلے خاص خاص خبریں آپ کو سناتے ہیں کہ جیسے آج کل وہ ٹی ایل پی کے اوپر پولیس کا دھاوا فائرنگ اتنے ہلاک. اب بندہ ایک دم نا چونک جاتا ہے کہ کیا ہوا انڈیا نے پاکستان کے اوپر اٹیک کر دیا بمباری یہ وہ. اب وہ پوری خبر نہیں سناتے وہ ایک لائن ون لائنر سنا دیتے ہیں کہ جس سے بندے کے اندر نا ایک سنسنی ایک تجسس ایک کیوریوسٹی پیدا ہو جاتی ہے کہ یار آگے کیا ہوا. اسے کہتے ہیں ہوک. تو آپ نے 18 منٹ کی کہانی نہیں سنانی. 18 منٹ کی کہانی میں سے نا آپ نے 18-20 سیکنڈ کا ایک ہوک اسے بتانا ہے کہ اس کہانی میں یہ ہے ایک بلینئر جس نے اپنی بیوی کی توہین کی بیوی پارٹی میں آئی اس نے وہ ریئیکٹ کیا کہ سارے ہکے بکے رہ گئے. اب بندہ جو کہانی سننے والا ہے نا وہ یہ ہوک سن کے نا کہے گا یار کہانی میں کچھ ہے دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. یہ دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. آپ نے ڈرامہ دیکھا ہوگا نا یہ ڈرامے ہمارے 13-13 14-14 15-15 قسطوں کے ہوتے تھے کسی زمانے میں. آج کل تو اللہ جانے میں نے سنا ہے کہ 100-100 200 قسطوں کے بھی ہوتے ہیں.
تو جب آدھے گھنٹے کا ڈرامہ ہو یا ایک گھنٹے کا ڈرامہ جہاں پہ ختم ہوتا ہے نا، وہ ایک اتنا سنسنی خیز پوائنٹ ہوتا ہے نا، بندہ کہتا ہے اوئے اگلی قسط کب آئے گی، تو ویٹ کرتا ہے کہ اگلی قسط آئے. تو یہ چیز ہوک ہوتی ہے. آپ قسط میں کہانی نہیں سنا رہے، آپ نے کہانی سنانی ہے ایک ہی 18-20 منٹ کی اکٹھی ایک ہی وقت میں. تو آپ نے شروع میں وہ ہوک دینا ہے کہ بندہ ایک دم سے تجسس میں مبتلا ہو جائے کہ یار کہانی میں آگے کیا ہے، کہ میں اسے سنوں گا مکمل. تو یہ ہوک ہے. ہم نے اسے یہاں سے کاپی کرنا ہے، اور آپ نے چیٹ جی پی ٹی کو کہنا ہے کہ بھئی یہ جو سٹوری تم نے مجھے لکھ کے دی ہے نا بھائی، اس کا ہوک دو. یہ آپ کو وہ ہوک دے گا. یہ ہوک آ گیا. کہاں پہ آ گیا ہے؟ یہ پہلا ہوک آیا، یہ دوسرا، یہ تیسرا، یہ چوتھا، یہ پانچواں. آج کل لگتا ہے چیٹ جی پی ٹی کو زیادہ ایکٹیو ہوا پڑا ہے. 5 ہوک اس نے دے دی ہے، اس نے کہا جو مرضی یوز کر لو. یہ پہلا ہوک ہے. ہم نہ اسے میں ہوک کو نا کم از کم ٹرانسلیٹ کر کے ضرور پڑھتا ہوں کہ بھی اس میں کیا لکھا ہے. جیسے یہ پہلا ہوک ہے نا، اسے ہم سلیکٹ کر لیں، اسے کاپی کر لیں. یہاں پہ ایک نیکسٹ ونڈو ہم گوگل پہ کھول لیں گے. یہاں پہ اسے لکھیں گے ٹرانسلیٹ رشین انٹو انگلش. ٹرانسلیٹ رشین انٹو انگلش. ٹھیک ہے، آپ یہ انگلش کر لیں، اسے کھول لیں. تو یہاں پہ آپ رشین وہ کاپی کر دیں، پیسٹ کر دیں. ٹھیک ہے، اب جیسے آپ نے پیسٹ کیا، یہ ساتھ میں نا انگلش وہ لکھ دے گا. شی ریٹرن ٹو دا پلیس ویئر ایوری ون لافڈ ایٹ ہر بٹ دس ٹائم ایوری ون فیل سائلنٹ. کہتے وہ اس جگہ پر لوٹ آئی جہاں پہ ہر کوئی اس کے اوپر ہنسا تھا، لیکن اس بار ہر بندہ سائلنٹ ہو گیا، چپ ہو گیا، گمسم ہو گیا. اب بندہ سوچتا ہے کہ وہ ہنسے کیوں تھے اس کے اوپر پہلے، اور ابھی سائلنٹ کیا ہو گئے، کہانی کیا ہے. تو وہ کہانی یہ ایک ہوک ہے. تھوڑا لوگوں کے اندر تجسس آ جائے گا. ہم چیٹ جی پی ٹی پہ جاتے ہیں. اوکے جی، ہوک ہمارا ہو گیا. اب ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہمارا ادھر نیکسٹ جو پرومپٹ ہے وہ کیا ہے. چھٹا پرومپٹ یہ ہے: بیفور وی ڈائیو انٹو دس انکریڈیبل اسٹوری ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب اینڈ ہٹ دا بیل آئیکن بٹن. کہتے اگر اس سے پہلے کہ ہم اس کہانی میں جائیں، اس سنسنی خیز کہانی کو سٹارٹ کریں، ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب، سبسکرائب کرنا نہیں بھولنا، اور ہٹ دا بیل آئیکن، بیل آئیکن کو ہٹ کریں سو یو نیور مس آور پاورفل لائف چینجنگ کنٹینٹ. تاکہ ہمارا جو پاورفل اور لائف چینجنگ کنٹینٹ ہے، جو ہماری سٹوریز ہوتی ہیں زبردست زندگیاں بدل دینے والی، جو ہماری اخلاقی مورل لیسن رکھنے والی سٹوریز، ان کو مس نہ کر سکیں. اس کو بھی میں نے کہا نیکسٹ اسے کمانڈ دے دی کہ ٹرانسلیٹ دس ٹیکسٹ ان رشین لینگویج. میں اسے کاپی کر کے وہاں چیٹ جی پی ٹی کو دیتا ہوں کہ بھی یہ اس کو رشین میں تبدیل کر دو، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ میں لوگوں سے یہ بات کروں کہ بھائی اس سے پہلے کہ اس سٹوری کو سٹارٹ کریں، پہلے آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن دبا دیں. اچھا، یہ کیوں میں نے یہاں اینڈ میں یہ کیوں لکھا ہے؟ یہ سٹوری کمپلیٹ ہو گئی ہے. میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں. یہ ہمارا جو 6th پرومپٹ ہے یہ بھی ایگزیکیوٹ ہو گیا. 7واں اور 8واں پرومپٹ جو ہے نا، ابھی اس کی ضرورت نہیں ہے، سٹوری کی کریشن میں اس کا رول نہیں ہے. ان دونوں پرومپٹس کا رول آئے گا آگے، نیکسٹ ٹائم میں آپ کو بتا دوں گا جب ان کا یوز آئے گا. یہ چوتھے 5ویں لیکچر میں ان کا استعمال آ جائے گا. آج کی سٹوری ہماری کمپلیٹ ہو چکی ہے. ٹھیک ہے، سٹوری کمپلیٹ ہونے کے بعد جو نیکسٹ اسٹیپ ہے وہ ہے وائس جنریٹ کروانا. اور وائس ہم آج جنریٹ نہیں کروائیں گے، ہمارا لیکچر کافی لمبا ہو گیا ہے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ کل والے لیکچر میں ہم یہ جو سٹوری کریٹ کروائی ہے نا، اس سٹوری سے ہم کیا کریں گے، وائس جنریٹ کروائیں گے. وائس جنریٹ بھی آپ نے نہیں بنانی. آپ نے جیسے سٹوری نہیں لکھوائی نا، چیٹ جی پی ٹی سے سٹوری لکھوا لی ہے، اسی طرح وائس بھی آپ نے ایک اے آئی ٹول میں آپ کو بتاؤں گا، وہاں پہ آپ نے اس ٹیکسٹ کو کاپی پیسٹ کرنا ہے، وہ آپ کو وائس بنا دے گا رشین میں. رشین لینگویج سلیکٹ کرنی ہے، لیکن رشین لینگویج میں کافی سارے لوگ ہیں، اسپیکر ہیں جن کی آواز میں آپ سٹوری کریٹ کروا سکتے ہیں. میں وہاں پہ آپ کو دی بیسٹ وائس بتاؤں گا، جس وائس میں آپ نے یہ سٹوری کی یہ جنریٹ کروانی ہے وائس اس کی. تو انشاءاللہ ابھی کافی ٹائم ہو گیا ہے، 4:15 ہو گئے ہیں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں جی نیکسٹ کل. یہ ویڈیو میں اپنے چینل پہ اپلوڈ کر دوں گا، لنک آپ کے ساتھ شیئر کرواؤں گا. آپ نے ویڈیو دیکھ لینی ہے، کمپلیٹ دیکھنی ہے. 1 بار دیکھیں، 2 بار دیکھیں، 10 بار دیکھیں، جب تک کہ آپ کو اسکرپٹ لکھوانا نہ آ جائے. پرومپٹ میں آپ کے ساتھ واٹس ایپ شیئر کر دوں گا.
آپ نے ان پرومپٹس کو یوز کرنا ہے، سٹوری لکھوانی ہے، سٹوری کا ٹائٹل آپ نے یوٹیوب سے لینا ہے، اس طرح کی ٹوٹل سٹوری لکھوا کے آپ نے اس کی کل تک پریکٹس کر لینی ہے. کل انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو 3 سے 4 بجے، میں اب آج کا پہلا لیکچر ہے یہ میں آپ کو رات کو 9-10 بجے شیئر کروا دوں گا اس کا لنک، لیکن کل سے آپ کو لنک دوپہر کو 3-4 بجے مل جایا کرے گا. آپ کو جب ٹائم ملے آپ اس وقت فری ہیں، جب بھی آپ فری ہیں، لیکن کمپلیٹ لیکچر دیکھنا ہے تاکہ کوئی پوائنٹ مس نہ ہو جائے، آپ ایکسپرٹ ہو جائیں. میں امید کرتا ہوں کہ کل شام تک آپ اسکرپٹ لکھوانے میں ایکسپرٹ ہو جائیں گے. ٹھیک ہے جی، اوکے، اللہ حافظ، السلام علیکم، پاکستان زندہ باد.